इंशाल्लाह उनके रेट भी कंफर्म करते हैं, उनके जो ओनर वगैरह हैं कि क्या रेट कर रहे हैं और फाइनल कितने में छोड़ देंगे। और 8 बच्चे हैं माशाल्लाह। आज माशाल्लाह से बकरा मंडी डेरा गाजी खान पहुँचे। काफ़ी सारे दोस्तों के मैसेज आ रहे थे, वो कमेंट कर रहे थे कि यार खालिद भाई छोटे बच्चे दिखाएं सस्ते रेट वाले जो 2 से 3 हज़ार में हो। आज आ गए माशाल्लाह, छोटा सेट नहीं है बड़ा लाट है मेरे भाई। आज लूट ले मेला बकायदा। टोटल कितने बच्चों में लाट मुश्तमिल है, इनकी उम्र क्या होगी और इनका खालिद भाई रेट क्या कर रहे, वो टोटल की टोटल गाइडलाइन तक खालिद भाई आप तक शेयर करेगा। आप भी यही मिले खालिद भाई से। जी अस्सलाम वालेकुम खालिद भाई। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है भाईजान, ठीक हो? तबीयत से ठीक है जनाब? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम। माशाल्लाह टोटल पीस खालिद भाई आज तुम्हारी खिदमत वास्ते माशाल्लाह 22 जानवर घेन के आ गए। आज तो मेला सजा दिया है माशाल्लाह। आज वाह भाई वाह, काम दी वजह कने रस्ते बंदर माल बिल्कुल सस्ता माल है। वाह भाई वाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये वजह कने माल सस्ता है क्योंकि बाहरों दे दोस्त कायमियत दे पे इतना मंजा जानवर किने बिल्कुल भरिया पे गोट हो गया माशाल्लाह। परेशान नहीं करन माल उन्हें ना नहीं सेल थी ना ई वजह कने तुसा हर दी कीमत चेक करो। आज तो आपको थोड़ी कीमत मंगता बिल्कुल डिस्काउंट करे सु जानवर एनी भी माशाल्लाह। तो आपको आज 15,000 का 14,000 का 10,000 का आज इवे समझो आज मेला लगा पे आज सस्ती कीमत है। गोट हो गया। यानी कि खालिद भाई का ये कहना है मेरे भाई धरनों की वजह से बहर का जो कस्टमर वगैरह वो नहीं आ रहा। पहले जो हम जानवर सेल करते रहे अब आप आधे कीमत पे जानवर ले लें। गोट हो गया खालिद भाई माशाल्लाह। आज वो कीमत दोस्तों गुड़े तू आज खुश नसीब माशाल्लाह पहले पैदा हुए थी। आज इवे समझो बिल्कुल नॉर्मल रेट नॉर्मल कीमत है। कोई दोस्त भाई फायदा उठाना चाहे कैमरा घुमाओ माशाल्लाह मंडी भरी पी है जानवर के ये कोई नहीं माशाल्लाह। जानवर 100-200 होया हजारे के भी ज्यादा जानवर है माशाल्लाह। पहले ही मंडी जानवर घट आंदे और कस्टमर ज्यादा आंदे और माशाल्लाह जानवर ज्यादा आंदे पर कस्टमर घट आंदे पर। गोट हो गया। जेकर तुसा अपना फायदा उठावन चाहते वे ये बच्चे रखन चाहते वे इन्हें दी हाइट जरा 1 साल मेहनत करे तो माशाल्लाह 4.5 फुट 4 फुट हाइट करन ला चीज है और 100 किलो 120 किलो माशाल्लाह वजन करन ला चीज है। अगर मैंने दोस्तों छोटी कीमत नाल अपना काम स्टार्ट करन चाहते वे छोटी कीमत नाल छोटे पैसे नाल बड़ा कारोबारी बड़ा डीलर बन जाते वे खालिद भाई ने राब्ता करो। बकायदा ये चेक करें ये जो बच्चे हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं इनके पाकिस्तान में वर्ल्ड रिकॉर्ड है भाईजान। हुस्न दे शहजादे प्रिंट चेक कर नकोड़े देख अच्छा चीजा चेक कर अच्छे बंदे ना राब्ता कर जरा तो आपको माल ही सही देवे और कीमत ही अच्छी देवे। ए ना हर बंदे नाल फराडी काफी मंजे वतन ते पूरे शोशे फैले दे वतन ई वजह कने खालिद भाई तो आपको गुजारिश करे दे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे बंदे ना राब्ता करो समझदार ना राब्ता करो जेको नस्ल दे बारे पता होवे जेदे खुद जानवर होवे। चले खालिद भाई बाकी बातें छोड़ें अब आप हमें ये बताएं ये टोटल कितने बच्चों में लाट मुश्तमिल है और इनकी उम्र क्या है और इनका आप रेट क्या दे रहे हैं? माशाल्लाह इनदे विच सारे बच्चे कोई चंद बच्चे जेरे दुध पीवा लेन बकाया बच्चे जरा ना माशाल्लाह चारा खावा लेन छोटे 10 जानवर घेन 5 घेन माशाल्लाह सुन्नत वाला काम लाजमी कर। अगर तू अपने घर रखे से अल्हम्दुलिल्लाह तेरे घर विच बरकत और माशाल्लाह खुशी आवे सी। गुड हो गया। ई वजह कने आज तो कोई ने दी ए उम्र दसाई नहीं माशाल्लाह कोई 25 दींदा है कोई 20 दींदा है कोई 2 महीने दा है कोई 28 महीने दा है। प्रिंट चेक कर नस्लां देख तुहाडे सामने मेरे दोस्तों आज मंडी बिल्कुल डाउन है सस्ते जानवर मंडी माशाल्लाह जानवर कने भरी पई है। आज कोई जितना भी जाते कने पता करवे से अच्छी कीमत कने भी अल्हम्दुलिल्लाह जानवर घट मिलता पे। यही वजह कने तो आपको खालिद भाई आदे माशाल्लाह तेरे मंडी लगती है तेरा गाजी खान हफ्ते को बहुत को मेरा फार्म 2 to 3 किलोमीटर मंडी कने थोड़ा दूर है अल्हम्दुलिल्लाह जबरदस्त हो गया। तो आपको महीने 22 जानवर की कीमत ने सावा तेरा दिल खुश थी। आज कोई ज्यादा बड़ी कीमत ना होती
چھوٹی قیمتوں سے لیلامی ہے ماشاءاللہ آج کوئی بڑی قیمت نہیں خوش نصیب بھائی پہلے رابطہ کرے سی پورے پاکستان الحمدللہ خالد بھائی نے کارگو سروے جلدی پیے اگر تو آپ کو باوی دا سیٹ چاہیے ہکی جاؤ تو الحمدللہ تو آپ کو باوی دے رہے گوٹ ہو گیا خالد بھائی کا یہ کہنا ہے باقی آپ یوٹیوبروں کی قیمت چیک کریں اور باقی بیپاروں کے ریٹ چیک کریں اس سے خالد بھائی کا کم و پیش 8 to 10 ہزار روپے کا فرق ہوگا یہ خالد بھائی چیلنج کر رہے ہیں میرے بھائی باقاعدہ نسلان دیکھ وہ خوبصورت بچے ہیں پرنٹل بچے اگر تے دیکھا رہے ہیں جڑا 12 جانور کھڑے ہون ماشاءاللہ بندے دا روح خوش تھی دے روح تازی تھی دی اگر آمرین آوالی نوی نسل کو اے پاسے کام میں لیسے الحمدللہ انہیں دا ذہن برسی جانور ہیں یہ کوئی عام کاروبار نہیں یہ بڑا بزنس ہے اگر کوئی سمجھنا نہ ہوئے الحمدللہ آج میں نا دوستا 22 جانوریں دی قیمت سنی ہر دا یعقوب بھائی تو ریٹ چیک کریں خالد بھائی دی بھی قیمت تو چیک کرو اگر تے کو ہکی جاتے 22 سیٹ چاہیے الحمدللہ انہیں دی ٹوٹل قیمت ایک کرے سال کوئی زیادہ نہیں تو کو آئیٹھا ہمیں 15,000 کہنی 12 کہنی کوئی نہیں دی 10,000 قیمت کہنی پھر کتنا ریٹ ہے فائنل قیمت ہے 9,000 کیا گوٹ ہو گیا زبردست ہو گیا ساری دا ریٹ چیک کرو ہر بندے دا ہر وپاری دا ریٹ چیک کیتا کرو خالد بھائی دا ریٹ الحمدللہ لوگیں دے ریٹ کنے 5-6 ہزار بالکل سستا ہاں میرے بھائی دیکھیں اگر آپ پیسہ کمانا چاہتے ہیں تو لہذا دوسرے شوقوں کو آپ رکھیں آپ اس لیول پہ ہیں کیونکہ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ان کو رکھنا سمجھ کے کام کرو اگر تساں یہ کام کرے سو الحمدللہ ایک سال لکھاں پتی بن سکتے ہوئے بڑے کاروباری بن سکتے ہوئے بڑے ڈیلر بن سکتے ہوئے خالد بھائی جو ہی ماشاءاللہ منڈی جانور گنن دے کوالٹی والے جانور گنن دے چدارو راشتی وے دے ہر بندہ ماشاءاللہ دے چیک کرے دے خالد بھائی دے جانور چیک کروں گوٹ ہو گیا باقاعدہ یہ خالد بھائی کے جانور تھے اب میں آپ کو آگے چل کر اور بیپاروں کے ریٹ چیک کرواتا ہوں اور انشاءاللہ پوری منڈی کا وزٹ کرواتا ہوں آپ ویڈیو کے ساتھ ذرا جوڑ کے رہیں جی السلام علیکم بھائی کتنے بچے ہیں 4 ان کا ریٹ کیا کر رہے ہیں آپ 22,000 کے حساب سے فائنل کتنے میں چھوڑ دیں گے باقاعدہ یہ چیک کریں میں نے آپ کو خالد بھائی کے جانور بھی چیک کروائے اور ان کا ریٹ بھی چیک کروائے یہ بھائی صاحب کے پاس 4 پٹے 4 بکرے ان پہ ان کی ڈیمانڈ کنفرم کرتے ہیں کہ کیا مانگ رہے اور فائنل کتنے میں چھوڑ دے گا جی السلام علیکم بھائی صاحب جی کیا ریٹ کر رہے ہیں ان کا تھوڑا ہے کتنا ہے 6,000 فائنل کتنے میں چھوڑ دیں گے 5.5 مذاق نہ کر ہیں 5.5 باقاعدہ یہ کھڑے ماشاءاللہ ان سے ڈیمانڈ کنفرم کرتے ہیں ان کے جو آ رہے ہیں اور انشاءاللہ جی السلام علیکم بھائی صاحب جی ٹوٹل کتنے جانور پہ لاٹ مشتمل ہے 9 ریٹ کیا کر رہے ہیں فائنل کتنے میں چھوڑ دیں فائنل 18 ہزار یہ منڈی کا صورت حال جناب علی دھرنوں کی وجہ سے کسٹمر نہیں آ رہے پہلے جو یہ بیپاری حضرات جانور سیل کرتے رہے ہیں کم و پیش 28 سے 30 ہزار روپے کا اب وہ دے رہے ہیں 17 to 18 ہزار روپے میں عمر کی بات کی جائے کم و پیش میں آپ کو یقیناً کہہ رہا ہوں 8 مہینے ان کی عمر ہے باقاعدہ وہ آگے بچوں والی بکریاں کڑی ہیں انشاءاللہ ان کے ریٹ بھی کنفرم کرتے ہیں ان کے جو اونر وغیرہ ہیں کہ کیا ریٹ کر رہے ہیں اور فائنل کتنے میں چھوڑ دیں گے یہ بچوں والی بکریاں 3 بکریاں میرا خیال ہے اور 8 بچے ہیں ماشاءاللہ سے یہ چیک کریں 6 بچے ہیں سوری اور یہ پریگننٹ بکریاں کھڑی ہیں باقاعدہ آپ ویڈیو کے ساتھ جوڑ کے رہیں انشاءاللہ آپ کو ایک ویپاری سے میں آپ کو ملواؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ السلام علیکم بھائی جی ان کا کیا ریٹ کر رہے ہیں 1,20,000 بکریاں بھی ویسے ٹاپ کوالٹی کی شیر بکری ہیں ماشاءاللہ فائنل کتنے میں چھوڑ دیں گے فائنل 90 ہزار روپے میں وہ پریگننٹ بکریوں کا کیا ریٹ کر رہے ہیں فائنل 75 کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ سونے والی تیار بکری ہیں تو کہتے ہیں یہ چیک کریں ابھی کی ریٹ گر چکے ہیں میرے پہ آپ ایسی بکریوں کا مدر سے ریٹ چیک کریں میں آپ کو یقیناً کہہ رہا ہوں کم و پیش 1,40,000 1.5 لاکھ ڈیمانڈ کریں گے جو کہ آج آپ کو ڈیرہ غازی خان منڈی میں مل رہی ہیں
सिर्फ 75 हज़ार में। 2 दांत 4 दांत टॉप क्वालिटी की बकरी हैं भाई साहब, बाकायदा ये चेक करें। और ये थी हमारी आज की वीडियो, तो मिलेंगे जल्द अगली वीडियो में, दो में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।